बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानी भाइयों, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। आते हैं आज के कुछ मौजू पे कि मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, तो उस वजह से 2 दिन व्लॉग नहीं बन सका। तो भी आते हैं आज के मौजू पे। ये बात आज शुरू करते हैं पाकिस्तान से थोड़ी सी पहले की। शेख मुजीबुर रहमान पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो बनी हुई थी आज़ादी से पहले, उसका कारकुन था और बंगाल में दूसरे मुस्लिम लीगी लीडरों के साथ मिलके पाकिस्तान की कैंपेन चलाता था। एक दफ़ा तो इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में मुस्लिम लीग का जलसा था, तो ये साइकिल पे बंगाल से बिहार से इलाहाबाद तक आया था और इतना ये जुनूनी किस्म का मुस्लिम लीगी था। लेकिन पाकिस्तान की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट ने 20-25 साल तक, 10-15 साल तक अपनी गिरफ्त रखी, अफरा तफरी रखी। फिर उन्होंने हल सोचा कि चलो इलेक्शन जीतते हैं तो फिर शायद हमें हमारे हक मिलने शुरू हो जाए। फिर वो इलेक्शन जीते, अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हुए, तो उनको इक़्तिदार देने के बजाय एक बड़े ही आहिल किस्म के बंदे ने, जनरल याह्या खान, मेरी क्वालिटी क्या है, मैं फ़ौजी हेड बन गया हूँ, शराब पीता हूँ और जनरल रानी मेरे साथ सोती है, तो सदर मुझे बनाओ और वज़ीर आज़म मुजीब को नहीं बनाना, ये गद्दार है। ये इस तरह के बयानिए चलाते रहते थे। जब उनको आखिरी हरबे के तौर पे भी ना मिला तो बात कहाँ जाके रुकी। ये इसलिए मैं फ़ौजियों को कहता हूँ, ये खोते हैं जो बड़े जर्नैल होते हैं। पिट्ठू, कोई काम अगर किसी ने दुनिया में करवाना होता है पाकिस्तान में तो इनके ज़रिए करवाते हैं, गड़बड़ वाला। ये पाकिस्तान के अवाम को संभलने नहीं देते, उनके हक उनको नहीं मिलने देते। कभी जज लगा के अपनी मर्जी का फैसला, कभी कोई। अभी भी ये अफरा तफरी पाकिस्तान में सिर्फ इनकी वजह से है। जब भी कोई नई हुकूमत आए तो इन जर्नैलों का ज़रूर इन पे आर्टिकल 6 लगाए, साथ इनके साथ देने वालों का, मरियम नवाज़ का, शहबाज शरीफ का, नवाज शरीफ का, जरदारी का भी। ये 6-7 बंदे ख़त्म कर देंगे तो आपका पाकिस्तान की तस्वीर बिल्कुल साफ हो जाएगी और आप आगे बढ़ना शुरू हो जाएंगे। ये पोजीशन, इस पोजीशन तक आने नहीं देते। कैसे हमारे ऊपर पैसे, टैक्स बेतहाशा महंगाई करके पैसे खुद डाल लेते हैं और फिर उनसे बीइंग आर्मी चीफ, ब्यूरोक्रेट आके पीछे जिनसे उन्होंने हुकूमत हमारे ऊपर करनी होती है, उनके अखराजात चलाते हैं और बोनस में जो कर्जे बाहर से मिलते हैं वो अपने अकाउंटों में मुंतकिल करते हैं और हमारे ऊपर दस्तखत शुदा कर्जे उतार के और कर्जे चढ़ा के गए। यही इनकी हिदमात है। सबसे पहले मैं तो यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जब हुकूमत चेंज हो, इमरान खान साहब आए तो बलदियाती इलेक्शन कराएं ताकि इख्तियारात ग्रास रूट तक मुंतकिल किए जा सकें, लोगों को सियासी अमल में शामिल किया जा सके। इस तरह हर गांव, हर शहर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स से मुंसलिक हो जाता है। वो अपने नुमाइंदे मुंतखब करते हैं, अपने पैसे अपने ज़रिए लगाते हैं, तो वो मुतमईन रहते हैं। ना भी काम हो तो कोई शिकवा नहीं होता। जिस तरह ये फ़ौजी करते हैं, इस तरह काम होते नहीं है तो शिकवे सारे पाकिस्तान पे आते हैं। पर इनको कौन समझाए? बेवकूफ़ दुनिया के ये लोग हैं जो लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं, वो नहीं हैं। बेवकूफ़ ये हैं।
اب کی بار یہ پاکستان کو نقصان نہیں ہوگا، اب کی بار ان کو نقصان ہوگا انشاءاللہ، ان 6 کے ٹولے کو۔ باقی دنیا میں امریکہ کی سپورٹ سے اسرائیل اپنی قتل و غارتگری جاری رکھے ہوئے ہے، حزب اللہ بھی آگے سے کافی اٹیک کر رہی ہے۔ ابھی کل کے خبر آئی ہے کہ حزب اللہ نے ایک ڈرون اٹیک کیا جس میں 88 جو اسرائیل ماننا ہے فوجی زخمی ہوئے ہیں۔ تو ایران پہ بھی، ایران والوں نے بھی کافی اچھے طریقے سے ڈیفینڈ کیا اپنے آپ کو، کوئی خاص نقصان نہیں ہو سکا۔ حالانکہ اسرائیل کے پاس امریکہ کی سب سے لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہوتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کافی تیاری کی ہوئی تھی ایران نے بھی۔ ابھی دیکھتے ہیں ایران جو ابھی حملہ کرتا ہے کہ نہیں۔ تیسرا، یہ ہندو یا ہندوستان یا انڈین سپانسر ٹیررسٹ نے پنجگور میں ایک جگہ پہ جہاں پہ ترقیاتی کام ہو رہے تھے ادھر اٹیک کیا ہے، 5 بندوں کو شہید کر دیا ہے اور کافی مشینری کو بھی جلا دیا۔ تو ابھی یہ فوجی سوئے ہوئے ہیں، یہ جنرل عاصم منیر جس کو ہر وقت غصہ سے رہتا ہے۔ یہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ اس طرح کے ایک فوجی جاتا ہے دوسرا آ جاتا ہے، ایک فوجی جاتا ہے دوسرا آ جاتا ہے، ایک فوجی جاتا ہے دوسرا آ جاتا ہے۔ یہ دنیا میں کسی کام کے نہیں ہوتے اور لیکن پاکستان میں یہ جنرل بن جاتے ہیں۔ پاکستان میں بھی اللہ کرے کوئی ایسا جنرل آئے، میرٹ سسٹم آگے آئے، یہ فوجی جرنیلوں کے بیٹے جرنیل نہ بنے بلکہ عام لوگ بھی بن سکیں جو پاکستان کی حساسیت، نظریاتی حدوں کو صحیح طرح پہچانتے ہوں اور پبلک کے رائٹس کو بھی پہچانتے ہوں تاکہ سب کو ساتھ لے کے چلیں۔ یہی وقت کا تقاضا ہے۔ اور جناب عمران خان صاحب نے جلسوں کا اعلان کر دیا ہے، ابھی پہلی کو دیکھتے ہیں کہ پشاور میں انشاءاللہ تعالی کوئی سرکاری رکاوٹ تو ہوگی نہیں، تو امید ہے کہ بہت بڑا جلسہ ہوگا۔ تو ٹانگیں تو ویسے ہی ان کی کانپ رہی ہیں اور سلواریں بھی گیلی ہو رہی ہیں۔ تو یہ جو پی ٹی آئی کی آپس میں لیڈرشپ، سیکنڈ ہینڈ لیڈرشپ ہے، اللہ پاک ان کو متحد رکھنے کی اللہ پاک سے دعا ہے تاکہ لوگ صحیح طریقہ سے باہر نکل سکیں۔ یہ ایک دائیں کو جا رہا ہے، ایک بائیں کو جا رہا ہے، ایک ساؤتھ کو جا رہا ہے، تو جس کی وجہ سے تحریک انصاف کی تھوڑی سی وہ لائن اپ میں گڑبڑ نظر آ رہی ہے۔ تو میرے خیال میں تو یہ عمران خان کی بہنوں کو یا ان کی بیوی کو یہ سنبھالنا چاہیے۔ باقی قیادت ان کی جب تک عمران خان صاحب باہر نہیں آتے، تاکہ لوگوں کو صحیح جوش جذبے کے ساتھ ایکٹیویٹ کیا جا سکے اور ان کے اوپر پریشر آئے۔ تو تیسرا یہ ہے کہ وہ بی بی جو ننگی فلمیں بناتی ہے وہ پاکستان، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، اپنے آپ کو مریم اورنگزیب، عظمیٰ بہاری، زرداری وغیرہ کو سمجھتی ہے اور اپنے وہ ٹکلو سے چکلے بھائیوں اور اپنے والد کو صرف پاکستان سمجھتے ہیں۔ تو وہ کہہ رہی ہے کہ ابھی پاکستان کو ان فسادیوں سے نجات دلائیں گے، یعنی کہ ان 6 بندوں کو پاکستان کے منتخب نمائندوں اور لیڈر سے نجات دلائیں گے۔ یہ اللہ پاک سارا 24 کروڑ 25 کروڑ لوگ جولیاں اٹھا کے اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ پاک آپ 6+ مافیا سے نجات دلائے اور پاکستان کے منتخب نمائندے جناب عمران خان کو نمائندگی کا حق ملے۔ تو یہی تھی موٹی موٹی خبریں۔ تیسرا یہ ہے کہ کینیڈا اور انڈیا کا کافی جھگڑا چل رہا ہے، یہ پتہ ہے آپ کو۔ یہ ہندوستان پہلے چھوٹے چھوٹے ملکوں میں جو چھوٹی چھوٹی ریاستیں ہوتی تھیں، حیدرآباد، کشمیر، پنجاب، میزورام، ناگالینڈ میں لوگوں کا جینوسائیڈ اور تخریب کاری کرتے کرتے پھر سری لنکا میں، پھر ایسٹ بنگال میں، پاکستان میں، ایسٹ پاکستان میں، ابھی بلوچستان میں اور ایران کے اندر اسرائیل کے لیے نیٹ ورک انہوں نے بنایا ہوا ہے عرب ممالک میں۔ تو یہی ان کی عادتیں، ان سے نہ پوچھنے پر یہ بڑھتے بڑھتے امریکہ کینیڈا تک چلے گئے ہیں۔ ادھر کافی بندے قتل ہوئے ہیں تو جو ان کے اوپر پڑ رہے ہیں، ابھی ان کی وجہ سے تھوڑی ٹینشن ہے، تو ایسے میں پاکستان سویا ہوا ہے۔
पाकिस्तान को जो पाकिस्तान में तहरीब कारी हो रही है, बड़े ज़ोर शोर से उनका नाम लेना चाहिए, पर इसीलिए वो अपने पिट्ठू नवाज शरीफ को बिठाते हैं ताकि कोई नाम ना ले सके, हमें बेवकूफ़ कहते रहें, साथ मार खाते रहें और उनकी ये वो तारीफ़ें करते रहें। जब तक ऐसे लीडरों से, किराए के टट्टुओं से पाकिस्तान की जान नहीं छूटेगी, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। और इन सब किराए के टट्टुओं के आगे सिर्फ एक ही मर्द मुजाहिद डटा हुआ है, जिसका नाम इमरान खां है। इमरान खां इंशाअल्लाह कामयाब कामरान होगा अल्लाह के फजल और पब्लिक की दुआओं से, और इन सब को निस्तो नबूद करेगा इंशाअल्लाह। जाते जाते पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान पाइंदाबाद।